औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ये वीडियो बनाने का मकसद अल्लाह की एक निशानी बताना है। कल मैं एयरपोर्ट पर मेरी अहलिया को इंडिया रुखसत किया तो मैं एयरपोर्ट पहुंचा वक्त पर। इंडियन एयरलाइन से मेरी जो है बेगम जा रही थी तो वहाँ सारे इंडियंस को देखा, उसमें एक दो हिंदू को देखा वहाँ, जो यहाँ कोई पूजा की गर्ज से पंडितों को बुलाए थे। शायद अक्सर ऐसा होता है, यहाँ इंडियंस को बुलाते हैं, यहाँ के इंडियंस जो रहाइश है अमेरिका में। तो सारे इंडियन थे, उसमें दो चार फर्स्ट क्लास में सरदार का एक ग्रुप है, फिर एक इकानमी में एक सरदार दो है, और तकरीबन हर वो स्टेट के हिंदू है। यानी पूरा प्लेन पूरे इंडियन से भरा हुआ था। एक लड़की एक मुस्लिम क्योंकि दाढ़ी थी, मैं उसको मुस्लिम शनाख्त से कह रहा हूँ, तो वो लड़की उसके साथ गोरी थी जो इंडिया आ रही थी उसके साथ। और अल्लाह आलम कोई दूसरा कंट्री का ना तो एतिहाद अपोजिट में, एयर इंडिया के अपोजिट में एतिहाद का है, ना उसमें भी कोई गैर को मैं इंडिया की तरफ या मिडल ईस्ट की तरफ सफ़र करते हुए देखा। ये क्या है? इंडिया अगर से अमेरिका से 16 या 18 घंटे बाद पहुंचता है आदमी, और इस बीच में अमेरिका है जो यूरोप या फिर जो है कनाडा, अमेरिका क्रिश्चियनिटी से भरा हुआ है, और यहाँ तुम्हारे को क्रिश्चियन मिलेंगे और क्रॉस डाले हुए मिलेंगे बेशुमार, और फिर हिंदुइज़्म का जो इंडिया है वो बटू लगा के मिलेंगे तुमको। अब सोचने वाली बात यह है कि अल्लाह ने वो वक्त ख़त्म कर दिया। ये साइन है असल, वो बताना चाह रहा हूँ मैं। एक वक्त यूरोप में जंगें होती थी, यहूद और नसारा में, यूरोप में पर्टिकुलरली यूरोप में जूइश और क्रिश्चियनों में होती थी जंग। और एक वक्त इंडिया के अंदर जो एशिया कहलाता है, बुद्धिस्ट और हिंदू में भी जंग हुई। यहाँ बुद्धिस्ट और हिंदू को पता नहीं कि दूसरे मज़हब वाले यूरोप में लड़ ले रहे, जू और क्रिश्चियन, और वहाँ एशिया में हिंदू और बुद्धिस्ट लड़ ले रहा। ये हमारे यूरोप के जू और क्रिश्चियन को नहीं मानते। तो अल्लाह ताला ने क़यामत से पहले दुनिया को छोटी कर देगा, हमारे बुज़ुर्गों ने बताया, पेशिंग गवाही के तौर, अक़वाल ज़नी के तौर पे, या उन लोगों का फोरकास्ट कह लो, या उनका जो है कैसा ख्याल है आगे क्या होगा। हालात हाज़िरा पर वो लोगों ने अपना जो दावे से बताया कि दुनिया छोटी हो जाएगी। छोटी होने क्या माने हुआ? यानी इंडिया, अब मेरी बेगम जो है इंडिया 16 घंटे में पहुंच गई, अहलिया मेरी। अब आप सोच लें, अभी वो मेरे बेटे के पास मैसेज भेजी कि मैं दिल्ली से अब हैदराबाद रवाना हूँ। कल मैं उसको रुखसत करके आया 3 बजे के करीब, और फिर मैंने एयरपोर्ट पर देखा इंसानों को, सब के सब अपने मुकाम पे जाने के लिए सरगर्दा हैं, और उनकी अपनी फ़िक्र यही है कि उनका पासपोर्ट और उनका वीज़ा जो चेकिंग हो जाए और वो लगेज जो उनको दे दें, और फिर जो अपने अपने मुसाफिर जो है जहाज़ों में बैठ जाए। और जो वापस आ रहा है वो थका मांदा, उसको ये है कि टैक्सी लेनी है, या फिर वहाँ एक एयरपोर्ट पे मैंने पहली दफ़ा देखा जो है वो 3rd फ्लोर के ऊपर ट्रेन चलती है, वो पूरे गेट्स के ऊपर 1 to 10 गेट्स हैं वहाँ पे, जो जमैका तक जाती है, वो फिर इधर पूरे 1 तक लेके जाके छोड़ती है। जमैका का 10th गेट का आखिरी है, तो ट्रेन अंदर चलती है और उसके $7 देनी है। पहली दफ़ा देखा। और फिर मैं यहाँ से जब बेगम को ले जा रहा था तो मेरे भांजे ने
उबेर जो है टैक्सी को हायर कर दिया था, वो 5 मिनट में आ गई और वो हमको लेकर एयरपोर्ट 45 मिनट्स में लेकर चला गया। और इस तरफ से जो मैं रहता हूँ वेस्ट साइड की तरफ, पहली दफ़ा यूँ तो हम कई बार JF गए सामने से जाते थे दूसरे टनल से, मगर ये अब की बार हमारे जो न्यू जर्सी के तरफ आता है साइड, उधर से जो है टनल से लेकर गया और पूरी नई दुनिया जैसी दिखने लगी मुझे। मैं पहली दफ़ा देखा 30 ईयर्स में। छोटे छोटे घर है। मेरा भी एक घर था ऐसा ही सूबेदारी में, छोटा घर। मेरे साले ने कहा था मुझे कि अरे इतना छोटा घर खरीदे आप अमेरिका में रहे। यहाँ तो छोटे छोटे घर की भी अहमियत है और इंडिया के अंदर छोटे घर की अहमियत नहीं है, इस वास्ते कि वहाँ बड़े बड़े घर हम देखें। तो बहरहाल बात हकीकत की यह है कि एक दिन भी नहीं मुकम्मल हुआ, साथ तो जो है समंदर पार मेरी जो है वाइफ चलेगी। अब बिल्कुल मंजिल मकसूद के पास है, जो हैदराबाद है हमारा डेस्टिनेशन। तेज़ी से ज़िंदगी इंसान की दौड़ रही, उसमें टेक्नोलॉजी काम कर रही, हज़ारों प्लेन आसमान में टेक ऑफ कर रहे हैं और लैंड कर रहे हैं। देखो यहाँ से डिपार्चर मालूम हुआ, एवरी 3 सेकंड में JFK से निकलता है। 3 मिनट्स में एक प्लेन उठता है, एक प्लेन फिर नीचे आता है, ठहरता है बाहर से। तो अब खाली 50 स्टेट अमेरिका के हैं और मैं तुमको जहाज़ की जो है सफ़र की जो रफ्तार है वो बता रहा हूँ। और फिर दुनिया के हर वो ममालिक के अंदर हर किसी के अपने कंट्री के अंदर एयरपोर्ट्स हैं और इंसान जा रहा आ रहा, दुनिया की ज़िंदगी का मज़ा ले रहा या दुनिया की ज़िंदगी के अंदर मसरूफ़ रहने के लिए कारोबार या उसके अपने जो है आने जाने में मुलाजिमतें हैं, उसके आने जाने में जो है तफरीह है, उसके आने जाने में जो है इंसान की ज़िंदगी का सही वक्त लग रहा। लेकिन अब बात ये समझ में नहीं आ रही कि क़यामत से पहले अल्लाह ताला कैसे ज़मीन और आसमान को ख़रीब कर दिया। यूँ जा रहे हैं आप, पता भी नहीं चल रहा आपको, एक दिन भी नहीं हुआ आप अमेरिका से निकल के जो हैदराबाद में, और हैदराबाद से निकल के मैं कई बार आ गया इधर, और फिर मैं हज को भी गया, कई बार उम्रे को भी गया। तो आदमी जहाज़ का सोच लें, अगर खुदा ना खास्ता इंसान मर जाता है तो उसकी ज़िंदगी का सही वक्त ख़त्म दुनिया के अंदर, और सफ़र जो दुनिया का है वो एक दिन के अंदर ही ख़त्म है। मगर आखिरी सफ़र के वास्ते ये वीडियो बनाना है। आखिरी सफ़र क्या है? अगर से तुम अल्लाह को पहचान लोगे तो तुम कामयाब। मैं एक गारंटी से देता हूँ, ये दावे से देता हूँ मैं आपको मिसाल। अब देखो, क्रिश्चियनों के पास मज़हब है बाइबल का, और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में मुस्लिम्स और क्रिश्चियंस डिबेट किए। एक खातून ने कहा, अभी मैं पहली दफ़ा देखा उसको, वो बैठी हुई थी इससे पहले कि दूसरे लेक्चर्स में, वो मेहदी कुछ नाम का लड़का है हसन, उसके लेक्चर में देखा, और दूसरा और एक मुसलमान के पीसफुल इस्लाम है बोल के उसके उसमें देखा वो औरत को, और नफ़रत से बार बार चेहरे के एक्सप्रेशन बता रहे थे कि इस्लाम और उसके ख़यालात से बिल्कुल नफ़रत से गहरा ताल्लुक़ है जैसा बता रही थी। अब जब बोली तो कही इस्लाम पीसफुल ही नहीं। उसने स्टडी कैसे किया आप देखो, कह रही है इस्लाम जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया, नया रिलीजन जैसा, और वो ये नहीं समझ रही खुद का अपना क्रिश्चियनों का रिलीजन यहूदी के बाद का है, वो भी तो नया है, उसकी नज़र में नहीं है ये बात, उसके जहन से निकाल दिया गया, शैतान ने निकाल दिया कि तू नई नहीं है, तेरे को ईसा अलैहिस्सलाम आके नहीं दिए। और जो है ईसा अलैहिस्सलाम तो दूर की बात, वो चर्च भी जो है ईसा अलैहिस्सलाम के वक्त नहीं है, 300 साल बाद है। यहाँ तक कि उसमें जो यहोवा जैसा रिलीजन है वो 1800 साल यानी 200 साल बाद है। या फिर जो है टेम्पल, या फिर जो है उन लोगों का सेनेगाड, या फिर उनका जो है वो जो किंगडम, ये सारे जो अगर से देखा कि सेनेगाड में भी जो है जॉइंट जैसा जो है यहूद व नसारा इबादत कर जैसा बनाया नहीं है, नया नहीं है उसके लिए। अब कौन डालना नया है या पुराना है इन दिमागों में? दुनिया में फिर रहा इंसान, वक्त दे रहा,
لیکن میرا مسلمان جو ہے پیٹ بھرا بیٹھا ہوا ہے، اس کو چاہیے ہی نہیں کہ جو ہے ہم ان سے گالی سنیں، اس کو چاہیے ہی نہیں کہ اس کے بعد جنت ملنے والی محنت کرے، مسلمان کو نہیں ہے یہ فکر۔ اور دوسرا میں ابھی ایک بتاؤں کہ کرسچنوں کا کیسا خیال ہے۔ اب ایک ڈیوڈ ہڈ ہے، وہ نبیل قریشی، یہ دو اسلام کے خلاف بولنا چاہ رہے ہیں، لیکن دھیرے دھیرے وہ اسلام کی ایک خاص بات ڈیوڈ ہڈ نے ایکسیپٹ کر لیا کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا نہیں ہے، اور پھر اسلام کی روشنی میں نبی قریشی 5 وقت کی نمازوں کا یا 5 احکامات کا دیا، یعنی دھیرے دھیرے وہ دماغوں سے نکل جا رہا کرسچینٹی، وہ پہلے کے دیکھا اب کے دیکھا، انشاءاللہ نکل جائے گا بھی۔ تو وہ جو ڈیوڈ ہڈ ہے لڑکا امریکہ کا، وہ بولتا ہے کہ دیکھو جی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دی کتاب، نعوذ باللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنا ہی نہیں آتا تو کتاب کہاں سے دی، یہ سمجھ میں نہیں آ رہا، یہ شیطان نکال دیا۔ اب میں ایک پوائنٹ پہ میری بات ختم کر دوں گا۔ میرے مسلمانوں، دنیا میں آنا جانا سب کا لگا ہوا ہے، سب کا آنا جانا ریکارڈ رکھا ہے اللہ نے یہ بارکوڈ سے، اس سے ہی حساب لے گا پوری قیامت تک کہ کتنے بھی مذہب بن جانے دو، کچھ بھی ہونے دو، لیکن آدم سے لے کے محمد تک ایک ہی سسٹم اللہ نے قرآن کے اندر بتایا، میں نے پیغمبروں کو بھیجا اور بکس، دنیا میں بننے دو، دنیا میں اسلام سے نکل جانے بھی دو، اللہ کو کوئی وہ نہیں، کیونکہ فیصلہ ہو گیا جہنم کا، سب بھر دے گا کہہ کے۔ جنت میں ابھی جگہ کم رہے گی، جنت میں جانے کی فکر نہیں ہے کسی کو، جنت میں کم رہے گی جگہ، ججمنٹ کے بعد خالی رہے گی جگہ، اور جہنم بھر دے گا جنوں ان سے۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ بتا رہا سسٹم، اللہ تعالیٰ جو ہے یہودی اور کرسچن کے بعد میں بتا رہا تم دونوں جائیں گے جہنم میں، سمجھ میں نہیں آ رہا، دماغ سے نکال دیا شیطان یہود و نصارہ کے۔ اللہ تعالیٰ یہ بھی بتا یہودی تو جو کتابیں پڑھ رہا تورات سمجھ کے، وہ بھی میری کتاب ہے، کرسچن کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں نے بائبل دی نہیں، اللہ نے کہہ رہا ہے قرآن میں کہ میں نے انجیل دی عیسیٰ کو، یہ بھی نہیں سمجھ میں آ رہا۔ اب ایک پوائنٹ کے ساتھ میں تم کو بات ختم کرتا ہوں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یہ منادی پوری دنیا کے اندر چل رہی، چاہے کوئی بھی کنٹری میں چلے جاؤ، چاہے تم جو ہے پلین لے کے چلے جاؤ، چاہے تم جو ہے سفر کرنے کے لیے بس لے کے جاؤ، ٹرین لے کے جاؤ، یا چاہے تم سفر کرنے کے لیے جو ہے جیسے راکٹس بن رہے ہیں فاسٹ، اگر تم بنا لے کے اکیلے جانا چاہتے ہو تو میں بتا رہا ہوں ہر دنیا میں جاؤ، ہر دنیا کے حصے کے اندر یہ بات ہو رہی، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے۔ اب اللہ تعالیٰ ہمارے اسلام کے دشمنوں میں جو گروپس بنا لیے ان کو بھی یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی، اللہ ذہن سے نکال دیا ان کے، شیطان ذہن سے نکال دیا۔ اللہ چاہتا ہے کہ اللہ کے ہو جاؤ، اللہ کہہ رہا ہے کہ تم میرے ہونے کے لیے سر جھکا دو میرے پاس، اللہ اور اللہ کے رسول جو دیتے ہیں وہ لے لو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب تم دوسروں سے لینا چاہتے ہو قادیان، تو تم گھاٹے میں رہو گے۔ اب میں ایک مثال دے رہا ہوں جو دوسرے گروپس بن گئے، تو یہاں پھر ایک نشانی بتا دی اللہ تعالیٰ دنیا کے اسمارٹ ہونے کے لیے، اللہ کے سوا کوئی معبود، محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبی ہے، یہ ڈکلیئر والا منادی 24 آورس ایوری سیکنڈ چل رہا دنیا کے اندر، یہ بات انسان کے ذہن کے اندر ڈالنا ہے۔ اگر ڈالتے ہو تو تمہاری دنیا ایسی بڑی لے لو، 10 گنا بڑی دنیا دینے والا ہے، وعدہ ہے اس کا، وہ وعدے سے نہیں پھرے گا۔ اس نے چھوڑ دیا انسانوں کو، تم کہیں بھی چلے جاؤ، مگر تمہاری چوائس ہو اسلام اور تم مرو اسلام پر تو تم لکی ہو۔ اس نے ڈکلیئر کر کے دے دیا ایک قرآن، وہ اس کی حفاظت بھی کر لے گا کہہ رہا۔ آج دشمن جو ہے قرآن کے ترجمے بدل رہا، دشمن جو ہے لندن کے اندر ایسے کام کر رہا کہ اسلام کو نیچے دکھانے کے لیے۔ کیوں کرسچن یہ بات سمجھتا نہیں؟ اگر سے قتل و غارت گیری دنیا میں ہو رہی تو کوئی آ کے کیوں نہیں بچا رہا انسان کو؟ خالی باتوں سے بات جو ہے ختم کیوں کر رہے؟ بات سے بات ہوئی اور بات ختم ہو گئی، یہ کیا ہے؟ بات وہ جو اللہ کی سمجھنے والی عقل جس کے پاس ہے ان تک پہنچاؤ۔ میرے مسلمان نوجوانوں، اٹھو اور دنیا کو جگا دو، اٹھو اور اسلام کا پیغام دے دو، اٹھو اور قرآن حق بتا دو۔ اور یہ جو پروکلیم ہو رہا ہے، یہ لاؤڈ اسپیکرز پہ جو مسجدوں میں یا میناروں پر چڑھ کے یا دنیا کے ہر حصے میں انسان نماز پڑھ رہا، کئی جماعتیں ایسی ہے جو نمازیں باہر سفر میں پڑھتی ہے اور اذان دیتی ہے، تو یہ دنیا کو بتا دو کہ اللہ کے سوا کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم،
ڈکلیئر والی بات ہے. اس سے بڑی تحقیق کسی اور چیز کی میں نہیں دے سکتا. یہ ایک ایسی تحقیق ہے جو تم اطمینان سے جا سکتے ہو دنیا سے, کیونکہ تمہارے کو جانے کے بعد میں بھی یہ اذان یہ قیامت تک کہ اللہ کی جو ہے منادی چلتے رہے گی, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے. اب میں اس میں نشانی کیا بتایا کہ دنیا چھوٹی ہو جائے گی. میں نے ایسا بڑا سبق لیا کل, جو ہے انسان ایک دن کے اندر دنیا کے کسی بھی حصے میں جا سکتا ہے, لیکن یہ سفر ایک دن میں ختم ہو جائے گا. مگر وہ سفر جو نہ ختم ہونے والا ہے, تم کو ملنے والا ہے, اس کی یاد دہانی کے لیے میں تم تک پیغام دے رہا ہوں. اگر تم مسلمان ہو میرے بھائی تو ایک ہی بات دیو دنیا کے اندر, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. یہ چیلنج چل رہا, کوئی نہیں آ کے بریک کرا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے, اس سے پہلے بھی پیغمبر آئے تھے, کتابیں بھی ہیں موجود, سب کو معلوم ہے. ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, داؤد, سب کو معلوم ہے, سبھی کو معلوم ہے, یہود و نصارہ. اب ہندو کے حد تک اس واسطے کہ ہندو کا گڑھا ایک ہی جگہ پڑا ہوا ہے, وہ جو یہ ایشیا میں ایک چھوٹے سے گڑھے میں ایک چھوٹے سے بولی میں تیر لے رہا ہوں, وہاں ایک ناچ لے رہا, اس کو سمجھ میں نہیں آ رہی دنیا, کیونکہ شیطان ان کے دماغ سے نکال دیا. نظر نہیں آتا خدا, یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. خدا نظر نہیں آنے والا جو کانسیپٹ ہے وہ اللہ کا صرف ہمارے مذہب میں اور کسی کے پاس نہیں, سب کے پاس انسان آئے کہہ رہے ہیں. اتنی بڑی غلطی کر کے جی رہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر.